सूफी क्रिकेटर और जासूस पाकिस्तान का गेम ऑफ थ्रोन्स बानी पीटीआई ने इक़्तिदार के लिए सियासत की बजाय तोहम परस्ती का सहारा लिया। बरतानवी जरीदे द इकोनॉमिस्ट की खुसूसी रिपोर्ट, बुशरा बीबी से शादी ने बानी पीटीआई की ज़ाती जिंदगी और अंदाज़े हुक्मरानी पर सवालात खड़े किए। बानी पीटीआई की फैसला साजी पर रूहानी मुशावरत की शिकायत पैदा हुई। बुशरा बीबी ने रूहानी इल्म से बताया, शादी हो जाए तो बानी पीटीआई वज़ीर आज़म बन जाएंगे। पीरनी ने बानी की ज़ाती जिंदगी और सियासत पर अमलियात का रंग चढ़ाया। बुशरा बीबी की करप्शन सामने लाने पर बानी ने उस वक्त के डीजी ISI को ओहदे से हटाया। हसास इदारों के अफराद बुशरा बीबी तक रिपोर्ट्स पहुंचाते। बुशरा बीबी ये मालूमात बानी के सामने रूहानी बसीरत के तौर पर पेश करती। पेश गोइयां दुरुस्त साबित होने पर बानी पीटीआई का अपनी अहलिया की रूहानियत पर यकीन मजीद पक्का हो जाता। बुशरा बीबी की जो रूहानी बसीरत का जो लबादा उन्होंने ओढ़ा हुआ था और खान साहब को जिस तरह से उन्होंने इस चीज के जरिए लड़ करने की कोशिश की और कोशिश क्या की, बल्कि कोशिश में कामयाबी उनको काफी हद तक हासिल हुई, लेकिन उसके बाद मुल्क का जो हाल हुआ वो आप सबके सामने है। खान साहब की जो नाकाम पॉलिसियां थी, चाहे वो डेवलपमेंट के हवाले से थी, बाद में जिस तरह उन्होंने अपना स्टांस चेंज किया कि वो इस्टेब्लिशमेंट के रूल के खिलाफ हैं या जो पार्लियामानी सियासत है उसमें जो एजेंसियों का या फौज वो उसके खिलाफ हैं, लेकिन एक्चुअली वो लाए तो उसी पावरफुल क्वार्टर्स के ही लाए हुए थे और इस कुर्सी पे उनको बिठाया ही गया उन्हीं लोगों की वजह से था। बुशरा बीबी के आने के बाद घर में अजीब रसूमात शुरू हुई। बानी पीटीआई के ड्राइवर घर के साबिक मुलाजमीन का दावा। बरतानवी जरीदे की रिपोर्ट के मुताबिक बानी पीटीआई के सर के गिर्द कच्चा गोश्त घुमाया जाता, लाल मिर्चें जलाई जाती, रोजाना काले बकरे या मुर्गियों के सर कब्रिस्तान में फिकवाए जाते, कभी कभार जिंदा काले बकरे मंगवाए जाते। कसाई ने भी ऑर्डर्स की तस्दीक की। बुशरा बीबी की इजाजत के बगैर वज़ीर आज़म का तैयारा उड़ान नहीं भरता था। बुशरा बीबी के हुक्म पर देरीना और वफादार साथियों को फारिग किया गया। एक रूहानियत का लिबादा ओढ़े उनकी अहलिया असरअंदाज होती थी सरकारी फैसलों के ऊपर। वो बताती थी कि कौन सी तैनाती कहाँ होगी, कौन से मुल्क के साथ अच्छे ताल्लुकात होंगे, किस मुल्क के साथ थोड़ा सा रिजर्व ताल्लुकात रखने हैं, और ये तमाम मामला जो रूहानियत के लिबादे में था, और ये तमाम फैसलों पर वो ना सिर्फ असरअंदाज होती थी बल्कि वो इंश्योर करती थी कि ये हर फैसला उस पर अमल दरामद हो। द इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट में बानी की हकीकत खुलकर सामने आ गई। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं, बानी पीटीआई की अहलिया सरकारी फैसलों पर असर अंदाज होती रही। बानी पीटीआई फैसले बुशरा बीबी से पूछ कर करते रहे। बानी की सियासत मुनाफकत, झूठ और बहतान के सिवा कुछ नहीं। बानी ने शहबाज शरीफ पर झूठे इल्जामात लगाए। वज़ीर मुमलिकत दाखिला तलाल चौधरी कहते हैं, जो हुकूमत जादू टोने पर चले उसकी कारकर्दगी क्या होगी। बुशरा बीबी ने बनी गाला को मनी गाला बनाया। उस्मान बुज़दार समेत अहम ओहदों पर तकर्रियां जादू टोने से होती रही। गुड टू सी यू से लेकर कुछ इदारों में लोगों ने जाती मफाद के लिए काम किया। पीपल्स पार्टी के रहनुमा शहरी रहमान ने कहा, ये इंतहाई संजीदा मामला है, मुल्की मामलात चलाना कोई मजाक नहीं। वज़ीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी ने बरतानवी जरीदे की रिपोर्ट दुरुस्त और हक़ाइक़ के मुताबिक करार दे दी। कहा, बरतानवी जरीदे की रिपोर्ट ने जाली पीरखाने और रूहानियत से पर्दा उठाया। 4 साल तक कोच और पीरनी ने बानी पीटीआई को बेवकूफ़ बनाया। जादू टूने से जाली पीर खाने चलते हैं, मईशत और मुल्क नहीं चलते। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील मेमन का कहना है कि सबको पता था बानी की हुकूमत कौन चला रहा था। जनाजों मैयत पर ना जाना सब बुशरा बीबी तय करती थी। लोगों को वज़ीर आज़म हाउस बुलाकर ताज़ियत की जाती थी। आर्मी चीफ के बतौर CDF तकर्री के बाद मुद्दत मुलाजमत दोबारा तय करने का बिल मंजूर। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी ने पाकिस्तान आर्मी तरमीमी बिल की मंजूरी दे दी। पाकिस्तान एयरफोर्स तरमीमी बिल और पाकिस्तान नेवी तरमीमी बिल पर दस्तखत। सदर ममलिकत की मंजूरी के बाद तीनों बिल आईन पाकिस्तान का हिस्सा बन गए। वफाकी आईनी अदालत के चीफ जस्टिस ने पहला इंतजामी हुक्म जारी कर दिया।
سابق سیشن جج محمد حفیظ آئینی عدالت کے پہلے رجسٹرار مقرر، مظہر بھٹی کی سیکریٹری ٹو چیف جسٹس وفاقی آئینی عدالت تعیناتی، چیف جسٹس امین الدین خان کی منظوری کے بعد نوٹیفیکیشن جاری، جسٹس کے آغا نے وفاقی عدالت کے جج کا حلف اٹھا لیا، پنجاب بار کونسل کا 27ویں آئینی ترمیم پر اطمینان کا اظہار، اعلامیے کے مطابق موجودہ آئینی ترمیم نظام انصاف کو مضبوط کرے گی، آئین کے تحت پارلیمنٹ کو قانون سازی کا مکمل اختیار ہے۔ اسلام آباد جوڈیشل کمپلیکس خودکش حملے کی تحقیقات میں اہم پیش رفت، مرکزی سہولت کار کا خوارج سے رابطوں کا اعتراف، تفتیش میں بتایا خودکش جیکٹ پشاور میں تیار کی گئی، ملزم گڑ کی بوری میں چھپا کر راولپنڈی لایا، 3 دن تک درخت کے نیچے جیکٹ کو چھپائے رکھا، کچھ دن تک جیکٹ ٹیلر کے پاس بھی رکھوائی گئی، انٹیلیجنس اداروں نے درزی کو گرفتار کر لیا۔ اسلام آباد ڈسٹرکٹ بار کا تعزیتی ریفرنس، وکیل زبیر اسلم گھمن سمیت شہداء کے لیے فاتح خوانی، جنرل باڈی اجلاس میں دہشت گرد حملے کی شدید الفاظ میں مذمت۔ پارلیمنٹ سپریم اختیار کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا، اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان کی میڈیا سے گفتگو، کہا پارلیمان ہی آئین میں ہر ادارے کے کردار کا تعین کرتی ہے، ماضی میں عدالتی فیصلوں سے پارلیمنٹ کے اختیار کو دبایا گیا، 27ویں آئینی ترمیم نے آئین کو اس کی اصل شکل میں بحال کیا، ملک آئین اور قانون کے تحت چل رہا ہے، حکومت عوامی مفاد میں قانون سازی کر رہی ہے۔ صدر نون لیگ نواز شریف جاتی عمرہ سے لندن چلے گئے، خاندانی ذرائع کے مطابق نواز شریف اپنے معمول کے طبی معائنے کے لیے برطانیہ گئے، ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان بھی نواز شریف کے ساتھ گئے، 2 ہفتے میں وطن واپسی کا امکان، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بھی کوپ 30 میں شرکت کے بعد لندن پہنچ گئی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا مصری وزیر خارجہ سے ٹیلی فونک رابطہ، مصری وزیر خارجہ کا پاکستان میں دہشت گرد حملوں پر تعزیت کا اظہار، دونوں وزرائے خارجہ کا خطے کی صورتحال اور مشرق وسطی امور پر تبادلہ خیال، غزہ میں امن کوششوں پر بھی گفتگو، اعلیٰ سطح کے رابطوں کے تسلسل پر اتفاق، مصر کے وزیر خارجہ نے جلد پاکستان کے دورے کی خواہش ظاہر کی۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کی طلباء اور اساتذہ کے ساتھ خصوصی نشست، لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے داخلی صورتحال اور ملکی دفاع کی اہمیت پر گفتگو کی، طلباء اور اساتذہ کا پاک فوج کو زبردست خراج تحسین، اساتذہ نے کہا پاک افواج خود مختاری اور قومی سالمیت کے تحفظ کے ساتھ عوام کی حفاظت بھی کرتی ہیں، طلباء نے کہا معرکہ حق میں پاک فوج کے کردار نے نوجوانوں میں پاکستان کے دفاع کا عزم بڑھایا، پاک فوج ہم سے اور ہم پاک فوج سے ہیں۔ پیٹرولیم مصنوعات کی نئی قیمتوں کا تعین آج رات کیا جائے گا، ڈیزل 9 روپے 90 پیسے مہنگا ہونے کا امکان، پیٹرول کی فی لیٹر قیمت میں 26 پیسے کمی متوقع، ذرائع کے مطابق کویت کی آئل ریفائنری بند ہونے سے عالمی مارکیٹ میں ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ ہوا، نومبر میں گندم کاشت کے باعث ڈیزل کا استعمال بڑھ جاتا ہے، وزیر اعظم کی منظوری کے بعد وزارت خزانہ قیمتوں کا نوٹیفیکیشن جاری کرے گا۔ پاکستان میں سونا 9,100 روپے سستا، 1 تولہ 4,30,662 روپے کا ہو گیا، عالمی مارکیٹ میں سونے کی قیمت $4,083 فی اونس ہو گئی، برنٹ کروڈ آئل کا ایک بیرل $64.39 کا ہو گیا، WTI کروڈ کی قیمت $7.09 فی بیرل ہو گئی، ایک بٹ کوائن $96,564 کا ہو گیا۔ 7 اکتوبر سے اب تک کرپٹو مارکیٹ سے $1,000 ارب کی سرمایہ کاری نکل چکی۔ بھارتی طیارے ہیں یا اڑتے ہوئے تابوت، انڈین فضائیہ کا ایک اور طیارہ گر کر تباہ، تربیتی طیارہ PC-7MK2 چنائی کے قریب گرا، میڈیا رپورٹس کے مطابق حادثے کا شکار طیارہ معمول کی پرواز پر تھا، پائلٹ محفوظ رہا، تحقیقات کے لیے کورٹ آف انکوائری قائم۔